चकदरे तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल हाँ स्टोर दे चिकम के लका दगा चिकम दे दा इंडोर मेडिसिन और स्पेशली इमरजेंसी तक में दवाएं और कड़े की नो दा कैटन दा तस्वीर है और दा यो शिकायत रागले दे che इमरजेंसी तकम दवाएं निजी वर्कले की जागा लका खलक को थर्ड क्लास हो बाहर हाल मुझे कम तपोस को न दहागे अदक दवान रो क्लास निष्ठा ब्यादा का शांति कम देनो द ग्रीविनेट चुदा द उल्टो द पारा दवाई दा दागी पजे बांधे मोविनेट चिकन दन दावर कड़े की ब्यादा ट्रामाल पजे बांधे चिकन देनो ट्रामिनाडाल चिकन दन दावर कड़े की और दगन शाद द आंसेट पजे बांधे चिकन दे दिस टोरना चिकन देनो डेस्टॉन चिकन देनो वर कड़े की द नोस पापा जे बांधे हुंडा स्टोर द इमरजेंसी द चिकन दे ड्रोटामिड दाजी और द डिसाविल चिकन देन द एवेल पजे बांधे जी पक दवाएं ने नूरी दी चाहा लका मतलब दारे चे दल तमुसरा शतना खुदा को अवेलेबल चिकन दा तेले दा देखे मा सौदा मौजूद दी और द काबिल अफसोस पहलू चिकन मदन हागा दादा चे द दीजी गिना लका दा दवाएं ने अल्त पर रजिस्टर की चिकन देन हागा लिखले की अल्ता चिकन देनो ग्रेविनेट लिखले की अल्ता ओरिजिनल ट्रामाट लिखले की अल्ता ओरिजिनल ऑनसेट लिखले की अल्ता ओरिजिनल चिकन देनो नोस पा लिखले की डॉक्टरान चिकन में लेकिन अगर टिक नंबर लिखियो मतलब दारे दलता चिबिया कदीजी की न कमीजी नो आगा अल्ता की चिकन देनो बिया हुंदा गदी दा कम नमूना जमायात कला पदे हवाला बानी बमख की मंगाल तो रजिस्टर हम गुरु चेरा अल्ता एंट्री पकम हवाला बानी शवेदा और दलता चिकन देनो एंट्री पकम हवाले की निकलेगी और दा ग्लूटामेट दा नोस पापा से बन निकलेगी और दा डोसाविल दा चिकन वाले एविल पर निकलेगी या लासेस पर बन निकलेगी इधर से दिया रजिस्टर की ना मुझे तो क्या पता लगता तो डॉक्टर से दाई ओरिजिनल लेकिन तो ओरिजिनल को निकलेगी तो ना उसका भी करवा लेकिन दादा ती पर बन निकलेगी तंता से निकल रहा लिखे उनको एक्सप्रो बोले निकल रहे हैं यो उनका फीलिंग निकल रहा है अंदर सादे पालने में एक्सपीरियंस है दानो सादे अंदर तंता से बोलने उसको निकल रहा है स्टैटिक सादा करना नाम सिक्साइड सुन फॉर्मूला मुझे निकले बस के दाना सिक्ने दे ना दा आंसर ना तो नो स्टॉप आके निकले दा और नो स्टॉप ये पता बनता हो कोई ट्रोटामिड दा पार्लन ना का पार्लन तो निकले शे ट्रोटामिड दा तो दा डायरेक्ट नो स्टॉप आके निकले दिन तक डायरेक्ट जे अस्पताल तो नो स्टॉप है मरीज ता नो स्टॉप पाकिस्तान दा का नो पता करना Западио здесь проиграл, когда нос подекал, да нос подекал еще видно. Так что, это нос папа мухабелек, госпиталь кстати сразу друде, дротамид. Но как фраза дротамид диктор, но это нос павел ликреш. Да, пока это дротамид ликреш. Тим когда стик нос папа, а это только какие дротамид. Это не взять, дротамид вам ликреш. Это сексуальный разин, это гендар, это савал или культура. هذا هذا الواحد أصلاً. دعنا كونترولوس. أو نن. أنا ما يكمل النص. فأنا نيجي هم لك دا رقم زي ما الروتاميت زي ما عندي. نص. أنت كذا كلام متيجي وكذا كذا. بينك وبين بينك. أفضل. هذا ده تصديق. نفس الديزاين. हमारा दारा जितना भी मतलब जितना बहुत मेडिसिन दी जा मतलब दारा जितना नोस पा निकले की किधर तक नोस पा और क्रेगी की चिकन देना हका ड्रोटामिड सके चिप फार्मूला ये वाला वो ओरिजिनल चिकन नोस पा दे और पक्का दारा जितना मेडिसिन चिकन दी जा कम चे तब तक के लगा दिन में जितना टिक के फल को समझते हैं कदाचित स्टैंडर्ड टिक उन्हें पक्का दारा जितना दी एंड रजिस्टर के मतलब दारा ची मात्र स्टैंडर्ड चिकन दे आगे निकले के लिए कभी मतलब दारे दा स्टैंडर्ड टिक में दा मेडिसिन का लोकल हस्ते शिविलियो फरस का देजो हस्ते जी
خلک په دې باندې دوکه کېږي خو دا دوایان چې کومه سپس ټیک نه ده دا دلته تا ته مریض ورچولی دی او د هغې علاج دلته روان دی هغه ته ټیک انجکشن نه لګي هغه ته ټیکې دوایانې نه لګي او دا مریض دلته که 15 ورځې داخل دی چې د دې دوایانو د وجې نه دی دا ټول شروع بیا په ټیلې طریق پر چې پېښور ته رسئ بیا مړي دا زما د تحصیل هیډ کوارټر هسپتال چکدرې حال بل پکې 2 نمبري دا راځي چې لکه تا یو مریض ته په چیټ باندې لیکلي دي ډاکټران آن سیټ دی ریپورټ شو د دې ځای نه ټیک ده نو د پټخیر ډاکټر خو به دغه چیټ ته ګورځي د خلک مطلب دا چې ډاکټران لیکلی شوی ده دلته خو مطلب دا دی چې لکه آن سیټ لیکل شوی دلته خو نو ستا لیکلی شوی ده نو چې دې کار نه دی کړی هغه ډاکټر به څه کوي لکه ټیک شوه چې دې سیز کار نه دی کړی مطلب دا چې د بډخیر ډاکټر خو به چیټ ته ګوري او دا موږ په رجسټر باندې هم ولیدل چې مطلب دا دی لیکلی شوي انټري د نو سپا ده واهلی شوي دلته کې چې کوم دی دا بله ده او دا سیز د ډېر وخت نه را روان دی مونږ چې دلته کې په کوم سیز باندې افسوس دی نو هغه دا چې دا مریض زه خپل اسلام آباد ته هم ویسم نو دې ډاکټر بالته کې چې کوم دی نو دې چیټ ته ګوري چې کوم هغه ته د اوریجنل دوایانې لیکلی شوي نه یوه خبره مخې ته راغله چې دا دوایانې چې کوم دی نو دا د ایچ او صاحب اخیستې دي ډسټرکټ هیلث چې کوم زموږ افسر دی دا د دې هسپتال خپل اخیستی سیز نه دی هغه ته به د دوایانو اخیستو دپاره مطلب دا چې یو ټیک ټاک سیز چې کوم دی راغلی پکار ده چې لږ دي په مقدار کې خو چې ټیکي چې ته په غلط سیز باندې دلته یو سړی هېواد ته وساتې هغه کې نورې بیمارۍ پیدا شو بیا پېښور ته مرګ لرېږي د دغې دوایانو او د دغې سرکاري سهولت نه سهولت